Assalamu alaikum. I'm Aisha Mudassir, and this is the 19th lecture and the last one lecture of Surah Ahzab, and the first one video clip of this lecture. हम इस वीडियो क्लिप में 69 आयत मुबारक पढ़ेंगे, उसकी तिलावत, उसका तर्जुमा और उसकी तफसीर करेंगे। इस आयत में थोड़ी सी किस्से बयान किए गए हैं, तो आगाज़ करते हैं तिलावत से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तकूनू कल्लज़ीना आज़ौ मूसा फ़बर्रअहुल्लाहु मिम्मा क़ालू वकान इंदल्लाहि वजीहा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए वो लोगो जो ईमान लाए, ला तकूनू, ना तुम हो जाना, कल्लज़ीना का ये हर्फ तशबीह है, मानिंद उन लोगों की, आदौ जिन्होंने तकलीफ़ दी, मूसा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को। ए ईमान वालो, उन लोगों की तरह मत हो जाना जिन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तकलीफ़ दी थी। फ़बर्रअहू, पस बरी ज़िम्मा कर दिया उनको, या पस बेऐब दिखला दिया उनको, या बेऐब साबित कर दिया उनको अल्लाह ताला ने, मिम्मा क़ालू, उससे जो, उस ऐब से जो कहा उन्होंने। वकान इंदल्लाहि वजीहा, और थे वो अल्लाह के नज़दीक आबरू वाले। कौन? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। अब अल्लाह ताला यहाँ मोमिनीन को भी फरमा रहे हैं कि तुम लोग भी पैगंबर को तकलीफ़ मत देना, जैसे दूसरे लोगों ने, पिछले लोगों ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को दी थी, उन लोगों की तरह मत सताना, क्योंकि इससे नबी को तो कोई मुज़ायक़ा नहीं है, क्योंकि अल्लाह ताला ने जो उनको इज़्ज़त व आबरू दी है वो बहुत बड़ी है, बहुत आला मुक़ाम है। अल्लाह ताला तो कभी भी उनको इस ऐब में नहीं छोड़ेगा जो लोग तुम उनके साथ मंसूब करते हो, ठीक है। हाँ, उल्टा नुकसान आप लोगों का ही होगा कि आपकी आक़िबत ख़राब होगी, का नामा अमल ख़राब होगा। कि आम आदमी को तकलीफ़ देने से अमाल ख़राब हो जाते हैं, तो नबी जो आप वसल्लम के इतने करीब लोगों में से हैं, उनको अगर तुम सताओगे तो अपनी आक़िबत ख़राब कर बैठोगे। तो ऐसे ही इस आयत में एक तशबीह देते हुए एक किस्सा बताया है, तंबीह फरमा रहे हैं ना अल्लाह ताला ईमान वालों को कि अपने पैगंबर को तकलीफ़ मत देना और उन लोगों की तरह मत हो जाना जिन्होंने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तकलीफ़ दी थी। क्योंकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ भी ऐसा कई बार हो चुका कि लोगों ने उनको सताने की कोशिश की, हर नबी को सताया गया। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के यहाँ पे 3 किस्से मंसूब किए जाते हैं कि एक में ये कि लोगों ने ये भी इल्ज़ाम लगाया उन पे कि उन्होंने हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को कहीं जंगल में ले जाकर कत्ल कर दिया है, नऊज़ बिल्लाह। तो अल्लाह ताला ने इस बात की भी तरदीद कर दी, जैसे पैगंबर पर ये लोग तरह तरह की तोहमतें लगाते थे, बातें घड़ते थे मुनाफिक लोग, तो आप वसल्लम के हक़ में अल्लाह ताला आयत एक नाजिल फरमा के उस बात की तरदीद फरमा दिया करते थे। ऐसे ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की भी इस बात पे जो उन्होंने उन पर इल्ज़ाम लगाया, इस बात की तरदीद कर दी अल्लाह ताला ने। तो एक दूसरा किस्सा यहाँ पे मंसूब किया जाता है कि तब ये दस्तूर था कि लोग सरेआम नहाया करते थे, सरेआम गुस्ल लिया करते थे। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हया की वजह से, क्योंकि नबी थे अल्लाह ताला के और महबूब नबियों में से थे, तो वो हया की वजह से छुप कर गुस्ल फरमाया करते थे। तो देखो इस बात पे भी लोग जब सताना हो, कोई एक कजी ढूंढनी हो, इस बात पे भी वो बातें बनाने लगे कि ये ऐबदार हैं, इनका जिस्म जो है वो ऐबदार है, उस पर कोई ना कोई, या इनको कोई बीमारी है, जैसे बरस की बीमारी है, तो जिसकी वजह से ये छुप कर नहाते हैं। इसलिए ऐसा करते हैं कि लोगों को पता ना चल जाए
کہ ایک نبی ہے اللہ کا اور اس کو یہ عیب ہے اور جس کی وجہ سے یہ چھپ کر نہا رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو اپنے انبیاء سے کافی پیار بھی ہے، عام لوگوں سے ہے، تو انبیاء تو ان کے محبوب ترین لوگوں میں سے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی اس بات کو رد کرنا تھا، حقیقت دکھلانی تھی. تو دیکھیں اللہ نے کیسا معجزہ کیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ایسے ہی اکیلے کہیں چھپ کر نہا رہے تھے، تو انہوں نے جب کپڑے اتار کے پتھر پہ رکھے تو وہ پتھر جو ہے اللہ تعالیٰ نے اس کو طاقت دی، وہ وہاں سے چلنے لگا. جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نظر پڑی تو وہ بھاگے اس کے پیچھے، بے اختیار بھاگے کہ کہیں یہ لوگوں کے درمیان جا کے کھڑا نہ ہو جائے، لوگوں کے سامنے نہ کھڑا ہو جائے. تو اللہ تعالیٰ نے ایسا ہی کرنا تھا. وہ پتھر واقعی اس جگہ جا کر رکا جہاں لوگوں کا ہجوم تھا، لوگوں کے سامنے جا کے رک گیا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام عصا لے کے اس کے پیچھے آ رہے تھے. تو ایسے بے اختیار جب وہ سامنے آئے تو لوگوں نے خود دیکھ لیا کہ ان کے بدن مبارک پہ کسی قسم کا کوئی عیب نہیں ہے، کوئی بیماری کا بھی نام و نشان نہیں ہے. اور ایک اور قصہ یہاں پہ منسوب کیا جاتا ہے، صحیحین میں ہے، یہ جو صحیح ستہ کی جو کتب ہیں ان میں بھی ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ ان کی امت کے لوگوں نے ایک تہمت لگائی تھی. یہ مفسرین اس کے بارے میں لکھتے ہیں کہ قارون نے کسی عورت کو کچھ مال دے دلا کر بھرپور مجمع میں یہ بات کہلائی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جو ہیں نعوذ باللہ من ذالک کہ اس عورت کے ساتھ مبتلا ہے. تو حق تعالیٰ نے آخرکار قارون کو زمین میں دنسا دیا اور اسی عورت کی زبان سے اس تہمت کی تردید کرائی. اس کے بارے میں سورہ قصص میں قصہ گزر چکا ہے کافی تفصیل سے. اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کا پتھر کے تعاقب میں برہنہ چلے جانا یہ مجبوری کی وجہ سے تھا، اور شاید یہ خیال اور حضرت موسیٰ علیہ شاید یہ بھی خیال تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کہ کہیں پتھر جو ہے ان کے بھاگنے کا جو ریزن ہے نا کہ لوگ جو ہے سن کے کہیں یہ باتیں نہ بنائیں کہ نبی ہیں وہ اللہ کے، اور ایسے ہی وہ بے دھڑک وہ بھاگتے رہے پیچھے. تو ان کے ذہن میں یہ بات تھی کہ کہیں یہ مجمع میں جا کے کھڑا نہ ہو جائے، اس بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے وہ بھاگے تھے ان کے پیچھے. اور ویسے بھی اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام کو جسمانی اور روحانی عیوب سے پاک ثابت کرنے کا کس قدر اہتمام کیا تھا کہ لوگوں کے دلوں میں ان کی طرف سے تنفر کے جو جذبات پیدا ہو کر قبول حق میں کہیں رکاوٹ نہ پیدا کر دیں. تو اللہ تعالیٰ کیسے کیسے معجزے رونما فرمایا کرتے تھے اپنے انبیاء کو محفوظ کرنے کے لیے اور لوگوں کو جھوٹا ثابت کرنے کے لیے، کیونکہ لوگ افطرا گھڑتے تھے، جھوٹ کو باطل کو اللہ تعالیٰ نے جھٹلا دیا. ٹھیک ہے.